बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं अज़मत राव व्लॉग। आज जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक बड़ा अहम है और आजकल जो एक हॉट इशू बना हुआ है कि रजब अली भट्ट को वकला ने वो मारा है जी कराची में, और इशू जो है वो बहुत हाईलाइट हुआ है। बहुत ही ज़्यादा सोशल मीडिया पे ये बात जो है ये चल रही है। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या ये जो वाक़या हुआ है ये होना दुरुस्त है, ये वाक़या होना चाहिए था, क्या जो उसको मारा गया है रजब अली भट्ट को वो सही किया गया है। आज हम डिस्कस करेंगे इस हवाले से। अच्छा जी, ये दो बातें आज मैं यहाँ पे करूँगा। एक बात तो ये कि रजब अली भट्ट के हवाले से, और दूसरा अपने वकला भाइयों के हवाले से। और आज का मेरा जो मेन जो ये व्लॉग बनाने का जो मकसद है वो वकला के हवाले से जो है कि हम डिस्कस करेंगे कि वकला को ऐसा काम करना चाहिए या नहीं। पहली बात तो ये है कि ये बात आप क्लियर कर लें कि मेरा ज़ाती तौर पे रजब अली भट्ट के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई हमदर्दियाँ नहीं हैं। इसमें कोई ऐसा ये मैं इसका कोई भी ना ये समझे कि मैं ये व्लॉग इसलिए बना रहा हूँ कि मेरा उससे कोई ऐसा ताल्लुक़ है या मैं उसकी फ़ेवर में ये बना रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। पहली बात देखें जी कि रजब अली भट्ट नहीं, कोई भी हो, जिसने कानून की वायलेशन की है, जिसने कोई भी ऐसा काम किया है जो कि अनलॉफुल है, इल्लीगल है, उसकी सज़ा जो है वो कानून ने देनी है। ये सिर्फ मैं रजब भट्ट की बात नहीं कर रहा, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ। किसी शख्स को, वकला नहीं, कोई भी हो, किसी को ये हक हासिल नहीं है कि अगर कोई शख्स कोई गलत काम करता है, कोई जुर्म करता है, तो उसको जो है वो खुद से लड़ाई करके या खुद से उसको मार के उसका बदला लिया जाए। अगर ये ऐसी इस चीज़ की इजाज़त दे दी जाए कि हर बंदा अपनी बात का, या अगर किसी ने कोई जुर्म किया है, कोई स्टेट के खिलाफ कोई जुर्म हुआ है किसी शख्स से, तो कोई दूसरा शख्स उठे और उठ को जाके उसको मारना शुरू कर दे और ये कहे कि जी मैंने इसलिए मारा है कि इसने ये जुर्म किया है, तो ये गलत है। ना इसकी इजाज़त जो है हमारा जो है वो दीन देता है, और ना ही इसकी इजाज़त जो है वो हमारा कानून देता है। क्योंकि अगर ये बात अगर शुरू हो जाए तो फिर तो मुल्क में कानून ही कोई ना रहा ना जी। फिर तो ये है कि जो उठेगा हर बंदा, फिर तो ना हमारे किसी इदारों की ज़रूरत है, किसी भी अदारे की ज़रूरत नहीं है, ना अदालतों की ज़रूरत है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। फिर ये है कि फिर हर बंदा ये कहे कि जी मैं खुद इंसाफ ले सकता हूँ, अपने आप को मैं खुद इंसाफ दिलवा सकता हूँ। अगर हर बंदा अगर ये सोचने लग जाए कि अगर मेरे खिलाफ अगर किसी ने कोई जुर्म किया या मुझे किसी ने तंग किया तो मैं खुद ही उसका बदला ले लूँगा, अगर ये बात शुरू हो जाए तो उसका मतलब है कि मुल्क में कोई कानून नहीं है, कोई इदारे नहीं हैं, तो हर बंदा अपने तो जो है वो अपना बदला जो खुद ले सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक मुल्क है और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह इदारे जो है वो अपना अपना काम जो है सरअंजाम दे रहे हैं। इसलिए किसी भी शख्स को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि अगर कोई जुर्म करता है तो वो जिसके खिलाफ जुर्म किया जाता है, जो मज़लूम होता है, वो खुद ही उठे और जाके अपना बदला ले ले, इसकी इजाज़त जो है वो उसको नहीं होती। एक तो बात थी जी ये कि मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि कोई भी शख्स अगर कोई जुर्म करता है तो खुद बदला ना ले, वो कानून के मुताबिक जो है वो कार्रवाई करे और कानून से जो है वो उसकी रहनुमाई हासिल करे, कानूनी उसकी मदद करेगा और कानूनी तौर पे वो अपनी कार्रवाई कर सकता है। ये तो बात होगी ये के लिए। अब ये बात रह गई जी अपने वकला भाइयों के हवाले से। मैं भी वकला कम्युनिटी का हिस्सा हूँ और मुझे भी थोड़ा बहुत इस हवाले से तजर्बा है। देखिए जी, बहुत दुख होता है। अब मैं ये सिर्फ डायरेक्टली अपने वकला भाइयों से कह रहा हूँ। बड़ा दुख होता है कि जब हम ये देखते हैं कि कोई भी वकील भाई इस यूनिफॉर्म में, इस कोट में, इस टाई में किसी भी शख्स को, वो चाहे सड़क पे मारे, वो चाहे घर में मारे, वो चाहे अदालतों में मारे, वो कहीं भी मारे उसको, और उसने यूनिफॉर्म पहना हुआ हो, तो ये बात बहुत गलत है। ये बहुत हमारे एथिक्स के खिलाफ ये बात है। ये हमारा जो है ये प्रोफेशन, ये जो प्रोफेशन ऑफ लॉर्ड्स है, ये इस बात की इजाज़त कतई नहीं देता कि जी हम ऐसा करें। और ख़ुसूसी तौर पे, और होता क्या है जब हम ऐसा काम करते हैं, तो होता क्या है, ये वो फ़र्द वाहिद, वो कोई एक शख्स या दो शख्स या चार शख्स, वो चार वकला या पांच वकला ये काम करते हैं, तो होता क्या है, होता ये है, कहा ये जाता है, सुनने में ये आता है कि वकील सारे बहुत बुरे हैं, कि वकील सारे बहुत गलत हैं। अब हुआ क्या कि किसी एक बंदे ने किया, दो बंदों ने किया, तीन बंदों ने किया जो कि वकील थे, उन्होंने ये काम किया और पूरे का पूरा प्रोफेशन जो है वो बदनाम हो जाता है।
یہ ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ میں بطور وکیل کافی دفعہ دیکھا ہے عدالتوں میں بھی، کبھی پولیس والے کو وکلا صاحبان مار رہے ہیں، کبھی کسی کلائنٹ کو مار رہے ہیں، اگر کسی کے ساتھ کوئی مخالفت ہے تو کبھی اس کو مار رہے ہیں، تو وہ تو اپنا مار کے اپنا غصہ ختم کر لیتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مارنا ٹھیک ہے، وکیل نہیں کوئی بھی ہو اس کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے، کسی شخص کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے۔ اور خاص طور پہ یہ جو وکلا جو کہ ہم لوگوں کو انصاف دلانے میں ان کی مدد کرتے ہیں، ہم جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں وکیل جو ہے وہ مددگار جس کا مطلب ہے، تو وہ ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں اس کو انصاف دلانے میں۔ اگر ہم ہی خود ہی جو ہے وہ مار دھاڑ پہ آ جائیں اور وہ لوگوں کو مارنا شروع کر دیں، میں کہتا ہوں اس بات سے قطع نظر کہ اس کا کیا قصور تھا، جیسے میں نے پہلے یہ ٹاپک میں جو پہلی میں نے بات کی ہے کہ اس بات سے کوئی ایسا کوئی اس وقت قطع نظر ہے کہ جی اس کا قصور کیا تھا، اس نے کتنا بڑا جرم کیا تھا، اس نے کتنے بڑے ایسا کو فیل کیا تھا جس سے اس کو مارا جائے۔ میں کہتا ہوں اگر وہ مارنا آپ کا حق نہیں ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کو قانون کے مطابق ٹریٹ کیا جائے جو قانون کہتا ہے۔ اور ہم جیسے لوگ جو کہ لوگوں کو قانون کی مدد دلانے میں مدد کرتے ہیں، اگر وہی قانون ہاتھ میں لے لیں تو اس سے نہ صرف وہ فرد واحد تو پتہ نہیں بدنام ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، وکلا کا پروفیشن ضرور بدنام ہو جاتا ہے۔ اور میری تمام وکلا بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ مہربانی کیا کریں، کہیں بھی کوئی بھی اگر کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے، دیکھیں ہم بھی انسان ہیں، اسی معاشرے میں رہتے ہیں، ہماری بھی دوستیاں، ہماری بھی مخالفت ہوتی ہے، لیکن قانون کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے، نہ کہ ہم خود سے مارنا شروع کر دیں اور اس سے اس پروفیشن کو بدنام نہ کریں۔ میں گزارش کرتا ہوں اپنے تمام وکلا بھائیوں سے، مہربانی کیا کریں، ایسا کچھ نہ کیا کریں۔ دیکھیں رجب بٹ کا اپنی ایک کیا ویلیو ہے، ٹھیک ہے، اس کو لوگ پتہ نہیں کتنی گالیاں دیتے ہیں اس کو، اور اس کے کردار پر کتنا کیچڑ اچھالا جاتا ہے۔ اب اس جیسے بندے کو جب وکلا ماریں تو اس کے بعد کیا ہے کہ وکلا نے کوئی یا تو ہونا کہ تعریف ہو گئی ہے، پھر تو ہم بھی کہیں کہ جی میں بھی وکیل ہوں، میں بھی بتاؤں جی کہ جو رجب بٹ کو جن وکیلوں نے مارا تھا وہ ہمارے بھائی تھے، جی میں وکیل ہوں تو مجھے بھی جو ہے عزت دی جائے۔ اگر تو ایسا ہے تو میں بھی فخر کروں، اگر ایسا نہیں ہے تو میں نے سوشل میڈیا پہ یہ بھی سنا ہے کہ ہمارے بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 13 تاریخ پھر ہے، وہ آئے گا تو پھر ہم اس کو بتائیں گے۔ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس سے ہمارے پروفیشن کی، میں اپنے پروفیشن کی بات کر رہا ہوں، فرد واحد کی بات نہیں کر رہا، کسی ایک وکیل کی بات نہیں کر رہا، میں اپنے پروفیشن کی بات کر رہا ہوں۔ اس سے ہمارا پیشہ، ہمارا پروفیشن بہت قابل عزت پروفیشن ہے ہمارا، لیکن صرف ہماری ان باتوں کی وجہ سے، ہماری ان باتوں کی، ان حرکتوں کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ اب ہمارے منہ پہ گالیاں نکالتے ہیں کہ جی وکیل ہے ہی ایسے ہیں۔ خدا را ہمیں جو ہے یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو، ہم اپنی عزت بنانی چاہیے، اپنے پروفیشن کی عزت بنانی چاہیے۔ لیکن اگر ہم ایسی حرکتیں کریں گے تو اس سے ہم نہ صرف ہم خود بدنام ہو جائیں گے، بلکہ ہمارا یہ پروفیشن جو ہے جو کہ بہت ہی زیادہ بدنام ہوا ہے، ہم تو کوشش کریں اس کی عزت بنائیں اس کی، اور لوگ ہماری مثالیں دیں کہ یار یہ وکیل صاحب نے یہ بڑا اچھا کام کیا ہے۔ لیکن جب ہم ایسی باتیں کرتے ہیں، اس سے پتہ نہیں رجب بٹ کو کسی نے برا کہا ہے یا نہیں کہا، لیکن وکیلوں کو ضرور برا کہا ہے کہ نہیں جی وکیلوں نے یہ غلط کیا۔ اور وکیل جہاں بھی یہ کام کرتے ہیں ہمیشہ ایک وکیل کو برا نہیں کہا جا سکتا، میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں، اس پروفیشن کو بدنام کر دیا جاتا ہے۔ ہمیشہ وکلا صاحبان کو چاہیے کہ اگر دوسروں کی خاطر جیسے ہم لڑتے ہیں، تو اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو ہم قانون کے مطابق کارروائی کریں، نہ کہ ہم خود جو ہے اس سے بدلہ لینے لگ جائیں اور پھر ہم سوشل میڈیا پہ ایسے وائرل ہو جائیں، سارا جہان دیکھے اس بات کو کہ یار یہ وکیل کیا کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ میرا آج ویلاگ بنانے کا مقصد یہ ہے، ایک تو میں بات کلیئر کر دوں کہ میرا اس رجب بٹ سے کوئی تعلق، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن صرف میں آج کا یہ ویلاگ اپنے وکیل بھائیوں کے لیے، اپنے اس پروفیشن کے لیے بنا رہا ہوں، تاکہ میری بار بار یہ گزارش ہے کہ ہم وکلا بھائیوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں قانون کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے۔ تو یہ تھا جی آج کا ویلاگ، اس حوالے سے ایک ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔